क़यामत पौरस द अल्लाह अदालत के बनबी पाक राशि अल्लाह तबवे अल्लाह जमा दे कौम स्ता किताब कुरान तशा करे हुआ। आयात करीमा के फरमाई लक़द अनज़लना इलैकुम किताबा, ओ इंसानानो तहकीक सारा मंग नाजिल करे तासो तक किताब। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पदे आयात करीमा के दडेर ताकीद सारा ददी किताब द नुज़ुल खबर कई। उलमा नास दे ज़मंग दा तुलबा पदे खबर पोएगी चे लक़द द तहकीक द पारा राजी। तहकीक सारा अनज़लना अल्लाह वही मंग नाजिल करे। अल्लामा आलूसी वही चे दयौ बादशाह खबरई नो बादशाह प खबरों के दासे न वही चे जद से वे माद से वेली जमा हुक्म दे जमा पैसा लदा। बादशाह वही मंग दा से वायु जमंग दा हुक्म दे जमंग दा फैसला दा दावली जका बादशाह वही चे जमा खबरा जमा दा रइयत व द कौम खबरा दा। नो लोई खलक पताबिर के सिर पे जान न याद आई, लोई खलक ताबिर के जान सारा खलक याद आई। अल्लाह दा बादशाहानो बादशाह दे, अल्लाह दा टोल दुनिया वाकदार दे। नो अल्लाह दा से न वही चे मां नाजिल करे, अल्लाह वही मंग नाजिल करे। पदे किम ददी किताब अजमत प्रोते औ ब्या फरमाई लक़द अनज़लना इलैकुम किताबन, यौ अज़ीम शान किताब में नाजिल करे। फीहि ज़िक्रुकुम, पदी किताब के स्तासो जिक्र दे। ददे आयात तर्जमा मुफस्सिरीनो पखपल खपल अंदाज सरा करे दा। अहनफ इब्न कैस पमख के यौ कारी साहब कुरान करीम के तिलावत कहो चदे आयात तारा उरसे दो लक़द अनज़लना इलैकुम किताबन फीहि ज़िक्रुकुम अफला ताक़िलून। अहनफ इब्न कैस जलीलुल क़दर ताबिई आबिद व ज़ाहिद इंसान अवर तवई कारी से लद्दा मजहब राका लद्दा कुरान राका जलद्दा कुरान गोरम कारी से वर्तवई मास गलती को ओनकड़ा अल्फाज मा सही लुस्ते दी। अहनफ इब्न कैस वर्तवई ता सही लुस्ते दी लग माता दा कुरान राका। अल्लाह पदे आयात करीमा के वही माता सो तदा से किताब नाजिल करे चपदी किताब के स्तासो जिक्र दे। अहनफ वही जप के लखपल हालात गोरम जप के लखपल जिक्र गोरम चजमा जिक्र पदी किताब के शतौ का ना कुरान करीम रावागस्त यौजे कुलाव का प अगजे के अल्लाह रब्बुल इज्जत द जाहिदो आबिदो द लोयो इबादत गुजारो जिक्र कई। फरमाई ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मदाजिह, अल्लाह वाला खलक अगदी चे पयक यखने के द गर्मो बिस्तरों न रापासेगी पयको उबू ओ दस उकी अल्लाह ता उधरी गयो दा अल्लाह इबादत कई बाजारों कतार जाड़ियों अल्लाह तरफ ता मुतवज्जे दा अल्लाह वाला बंदगान दा अल्लाह मुकर्रब खलक दी। सहारो माकाम अल्लाह ता फरियाद कई सहारो माकाम अल्लाह न ग्वाड़ी। अहनफ इब्न कैस वही चदा को जमा हालात नदी सबरों का बल जे गोरमा द कुरान करीम बल आयात कुलाव का बला सफाई कुलाव का आगे के द कबर जोनो जिक्र दे।
आगे के दा अगा खल को जिक्र दे कम चदा अल्लाह दा इबादत न लोई कई कम चदा अल्लाह दा इबादत न मख अड़े कम खलक से मुंज न कई रोजा न से ज़कात न अदा कई अहनफ इब्न कैस वे दाम जमा हालात न दे सबारो का द्रेम जे पके गोरमा चद्रेम जे कुलाव का आयात करीमा मख तरागे व आखरून तरफु बिजुनूबिहिम खलतु अमलन सालिहा व आखर सय्या सनूर खलक व दासिदी चागई दखपलु गुनाहुनो एतराफ औ इकरार कई खागई नेक आमालम करे दे बद आमालिम करे दे पने को आमालो अल्लाह ना उम्मीद द मगफिरत साथे द बद आमालो ना तौबा ताइब केगे अल्लाह तरोजो कई बकनौ अस्तगफार वाड़े अहनफ इब्न कैस वही दादे जमा हालात पके पैदाश हो जमा द जवन किस्म पके पैदाश हुआ जमा द जिंदगी गरज व मकसद पके मुंदश दा जमा द जवन अकस्ते दादा जमा द जिंदगी नकशते दा जमा द जिंदगी दा जमा द जवन द जिंदगी द हालात तस्वीर दे तसव्वुर दे पदे के जमा हालात हम पैदाश हो जमा उरुनो कुरान करीम दास किताब थे चपदे के दा हर इंसान द जवन हालात प्रातदे जमीउल इल्म फिल कुरान लाके तकासर अनहु अफहामुर रिजाली पदी किताब के द कायनात उलूम पदी किताब के अनवारात व बरकात पदी किताब के फयूजात पदी किताब के द दुनिया मालूमात पदी किताब के द हजरत आदम अलैहिस्सलाम द पैदाइश नवाला तारोज क़यामत चसशवी हो सकेगी अगर जिक्र पदी किताब के द दुनिया द पैदाइश द तज़किरम पदी किताब के अल्लाह सबका सिंग पैदा करा आसमान सिंग पैदा कर दसबक के आसमान मखलूकात सिंग पैदा करा पसो रजो पकमा अंदाज़ के पैदा करा दाम पदी किताब के दे बाबा आदम अल्लाह पैदा कर रब्बे कायनात औलाद वर्का यौज़ काबिल शा द्वेम हाबिल शा यौ जालिम शा द्वेम मजलूम शा यौ सालिश शा द्वेम तालिश शा यौ नेकोकार शा द्वेम बदकार शा यौ ईमानदार शा द्वेम गुनाहगार शा दाम पदी किताब के दे द बाबा आदम ना तरजर काला पोरे प उम्मत के द शिर्क तसव्वुर न ब्याच कला द नूह अलैहिस्सलाम कौम आबाद शा द नूह अलैहिस्सलाम कौम पिंजू बुतानो इबादत शुरू का वद सिवा या गुस या उक औ नसरा नूह अलैहिस्सलाम नहनिम सवा काला दे कौम तदरब द तौहीद सदा और रसूला नहनिम सवा काला द तौहीद दावत वर्का दरब अज़मत बयान का बड़ाई बयान का दाम पदी किताब के दे हजरत नूह अलैहिस्सलाम सारा पनाहनिम सवा काला के या 72 का साल या शपगो का सानो मार्स कौच द कायनात उलूम पदी किताब की दी हजरत नूह अलैहिस्सलाम नहनिम सवा काला दावत फिक्र पदी किताब के दे चल दे पे لق لق رامخ شيء تاسو شاته حلقه تزوي شيء لق لق رامخ شيء لام بخلق لق رامخ شيء تقدر بس دا حضرت نوح علیہ السلام دعوت ذکر پدی کتاب کے دے ما عرض کو دا انبیاء ذکر پدی کتاب کے دا اولیاء ذکر پدی کتاب کے دا اتقیاء ذکر پدی کتاب کے دا اسفیاء ذکر پدی کتاب کے
ए द हिदायत वाला खल्क जिक्र पदी किताब के, द गुमराही वाला खल्क जिक्र पदी किताब के, द जन्नत दलार जिक्र पदी किताब के, द जहन्नम दलार जिक्र पदी किताब के, अल्लाह रब्बुल इज्जत द रसीदो जिक्र पदी किताब के, द अल्लाह दलार न द कट के दो जिक्र पदी किताब के, पदी किताब के अरसा अल्लाह रब्बुल इज्जत मा उता ता इखदी ज़का ख्वाल्ला व अफला ताक़िलून वाले अकल न कार नाले, पदी किताब के स्तासो जिक्र दे, तारीख पदी किताब के, जोग्राफिया पदी किताब के, साइंस पदी किताब के, टेक्नोलॉजी पदी किताब के, तिब पदी किताब के, हिकमत पदी किताब के, फलसफा पदी किताब के, रियाजी पदी किताब के, उलूम पदी किताब के दे, कदवल तरफ तगोरे निजात पदी किताब के दे, अज़मत पदी किताब के दे, इज्जत पदी किताब के दे। दा किताब अल्लाह रब्बुल इज्जत जमा उस्ताद हिदायत द पारा रानी गले किताब थे, जमा उस्ताद जवन अकस पदी किताब के दे, नकश पदी किताब के दे, कतगोरे चद सालिहीन लाल इख्तियारे दी किताब तराशा, कतगोरे जान द जहन्नमियानु द सिफात न बचके दी किताब तराशा, पदी किताब के उलूम प्रातदी हत्ता तर दे पोरे, द जन्नत जिक्र पदी किताब के, द जहन्नम जिक्र पदी किताब के, द हुरो गिलमान जिक्र पदी किताब के, द जन्नत द हसीन मनाजिर जिक्र पदी किताब के, बागात जिक्र पदी किताब के, जन्नत द हुसूल जरिया पदी किताब के, द रब्बे कायनात फरमाई लक़द अंज़लना इलैकुम किताबा फीहि ज़िक्रुकुम, पदी के स्तासो जिक्र दे, मतलब सा ज़ाबित हयात दा किताब दे, दस्तूरुल अमल दा किताब दे, मंशूर दा किताब दे, कानून दा किताब दे, दस्तूर दा किताब दे, द हिदायत लारे ताता दी किताब को दली दी, यौ रिवायत के यौ मुफस्सिर दे आयात तर्जमा के दाम वही फी ज़िक्रुकुम मतलब पी शरफुकुम, स्तासो द दुनिया व आखिरत कामयाबी दी किताब के, कामरानी दी किताब के, इज्जत व अज़मत मम पदी किताब के दे, निजात व जन्नत मम पदी किताब के दे। इमाम मावरदी रहमहुल्लाह तफसीर अन्नुकत वल उयून के 15 तर्जमे कई ददे आयात करीमा द फीहि ज़िक्रुकुम माते दायौ तफसीर रावागस्त इज्जत मुपदी किताब के दे, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो खपलो गवर्नरानो ता खत लिखलो, पखत के बेवर तवे चमंग देर कमजोर खलकू, आज़न अल्लाह बिल इस्लाम व बिल कुरान, अल्लाह का मंगता इज्जत रा करे दे, प इस्लाम रा करे प दे कुरान रा करे दे, लौ तलबनल इज्जत फी गैर अल इस्लाम व फी गैर अल कुरान ला अज़ल्लना अल्लाह, कदा अल्लाह दा दिन ना इलावा और दा अल्लाह दा किताब ना इलावा, पबल सकम इज्जत उलटो दोबारा बमो अल्लाह जलीला की इज्जत पदी किताब के दे, दाच माउता ता किताब मिलाओ दे, दा अगर किताब दे माउता ता उरूज राकई, बुलंदी राकई, अजमत राकई, वक़्त राकई, शान राकई, शौकत राकई, अजाब ना निजात राकई, दा रब रहमत तमुबूजी, दा अल्लाह लिकाउ दीदार तमूड़ी। हदीस पाक मालूस्ते हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा, ओ जमा उम्मतियानो पता सु के गरा अगदी मन तअल्लमल कुरआन, चाचे कुरआन ज़दा करे व अल्लमा सोच चे कुरआन नूर तकई, लग दे अल्फाजु के गौर उकई, तासु दे उलमाउ न दा हदीस रोजाना औरे, पता सु के गरा कुरआन वाला दी, पता सु के गरा वाय तासु के गरा दा हदीस तासु उलमाउ न औरे का ना औरे, रोजाना औरे, अरे जलसा के औरे, पतासो के गरा सोक दे, उस जमा उस्ता अमल तो गोरा, रोजाना दा औरू पतासो के गरा कुरआन वाला, लेकिन कदे ख्वामो दचा बंगलाउ कता ज़लमो ओरा पे गिफलान की बंगला जोड़ा करा और मंगला नदा जोड़ा करे, कदे ख्वामो ओकता चा गाड़े अगस्ते यारा फलान की खा गाड़े वागस्त जला पाते यम,
कदे ख्वामों का तचा मार्केट जोड़ कर दखोडेर कैस्ता मार्केट जोड़ कर औ मंगा उस पूरे समवा नगस्ता हालान के ग्वारा दा नदी बंगले वाला ग्वारा ना गाड़ी वाला ग्वारा ना मार्केट वाला ग्वारा ना जायदाद वाला ग्वारा ना वजारत वाला ग्वारा ना सफारत वाला ग्वारा ना ए दुनिया वाला ग्वारा ना उहदो वाला ग्वारा ना कुरान वाला ग्वारा दी वाह सो ग्वारा दी वाह सो ग्वारा दी लो स्पीकर बंदी बदा साढ़े वो जब बड़ा जो स्पीकर बंच किसी से लाम आते बदा से को तासो जमा पर खबर पोश हुई उम्मत के ग्वारा सूख दी वाह उम्मत के ग्वारा कुरान वाला उम्मत के ग्वारा दी उस जमा उस्ता अमल तो गोरा और द पैगंबर खुदा न चे सहाबा न ताबिईन दा हदीस और दले द अगई अमल तो गोरा मा उता रोजाना और उलमाउना उम्मत के ग्वारा कुरान वाला हो कुरान राखलूना हजरत उस्मान द हुजूर पाक ना हदीस वावरे द उम्मत के ग्वारा कुरान वाला दी हजरत उस्मान वही जमा पजवन के पमा दसे रज न द तेरा शवे मा के कुरान कुलाव करे नवी हजरत उस्मान वही जमा पजवन के पमा दसे रज न द तेरा शवे चमा के कुरान कुलाव करे नहीं द कुरान तिलावत में नहीं करे हजरत उस्मान हदीस वावरे द कुरान सरे मोहब्बत शुरू का मजहब पे रावागस्त सिने सर बे उलग पशुंडो बे कुल का वेले बे हाजा कलाम रब्बी दा जमा द खोग रब ख्वगी खबरी दी दाजमा द खो गरब ख्वागे खबरी दी हजरत उस्मान द कुरान सर मोहब्बत तर दे हदा चद जिंदगी आखिरी सा अवसल गई पूरे द कुरान न जुदा नशा हजरत उस्मान द कुरान तिलावत बकाओ हाफिज इब्न कसीर फरमाई दशपे पद्वरा का तके द पूरा कुरान तिलावत बे उक खत्म बे पद्वरा का तके कहो मोहम्मद इब्न सीरीन जलीलुल कदर ताबई दे द हजरत उस्मान द मामूलातो न खबर दे फरमाई मा हजरत उस्मान का तले दे दशपे पर यौ रकात के पुरश पर उलार दे द कुरान तिलावत करे दे दादा हजरत उस्मान द कुरान सारा मोहब्बत द कुरान मसाहिब पे उलिकल द दुनिया अरे कोने तरफ ते उलिकल दाई मोहब्बत तर दे पूरे हजरत उस्मान चे कल बागियानो मुहासरा का खुराक का उसका के पे बन का 40 दिन पर हजरत उस्मान खुराक उसका बंद हजरत उस्मान द कुरान तिलावत प्रे न कौदा द कुरान सरे मोहब्बत प्रे न कौदा कुरान बैलुस्ता 40 दिन पे खुराक का बंद चावर तवे उस्मान गुजारा दी सिंगा उकड़ा उस्मान वेचे उगे बशुम मोज बमे कौचे तगे बशुम तिलावत बमे खोलो तरदे पोरे चे
باغیان د کور پشارا واوخت حضرت عثمان په کور حمله وکړه عثمان سر ته ودرېد عثمان خپل نظر د قرآن د مذهب نه نه لرې کو عثمان خپله ژبه د قرآن د تلاوت نه نه ودروله عثمان په هغه حالت کې هم قرآن لولي باغي توره راپورته کړله په عثمان سے بھی گزارو کا عثمان دا قرآن تلاوت پر نہ خودا نظر باغی طرف توا نڑو قرآن طرف تے قتل یو ظالم راگے حضرت عثمان دا 82 سال عمر کے بگیری نے انیو مخور تراڑو حضرت عثمان واپس نظر مذہب تراوارو دا قرآن تلاوت کو عثمان دا بدن دا انو دار روانشوی عثمان دا قرآن تلاوت پر نہ خودا دا انو فواری چه روانشوی دا قرآن پا دے آیات پریواتی فسیکفیکہم اللہ عثمان دا قرآن تلاوت پر نکو دا عثمان روح پا پرواز شا ساوخ سائی اوزی سل گئی وی عثمان دا قرآن تلاوت پر نکو دا دا جوان آخری سل گئی پورے دا انہیں آخری قطرے پورے عثمان دا قرآن تلاوت کرے دے ولی عثمان وی ما دا حضور ناوری دلی دی تاسو کے غورا قرآن والا دی تاسو کے غورا حضرت شیخ صاحب تشریف فرما دے شیخ والحدیث حضرت مولانا مفتی نذیر اللہ صاحب دامت برکاتہم دائما انشاءاللہ تصدیق کئی دا حدیث چے بخاری کے دے او دا حدیث ترمیزی کے بخاری او ترمیزی دوارا ورسارا دا الفاظ نقل کئی حضرت عثمان نا دا حدیث ابو عبد الرحمن السلمی نقل کرے ابو عبد الرحمن وی وذالک الذی اقعدنی مقعدی حاضا وی دا اغا حدیث دے چھ دے زپا دے جماعت کے کینولے یم دا دنیا یو کار نکوم خلقو تا قرآن خیم خلقو لسخیم سمر زمانہ وی خلافت عثمان نوالا امارت حجاج پورے حافظ ابن حجر فتح الباری کے وی کدا خلافت عثمان ابتدا کے امارت حجاج انتہا کے 72 سال تے جوڑے گی خوزا اقل ٹیمبرا والو دا خلافت عثمان انتہا امارت حجاج ابتدا 38 سال تے جوڑے گی ابو عبد الرحمن چے دا حضرت عثمان نا حدیث واورے دا تاسو کے غورا قرآن والا دی وی دی جماعت کے ناستے ما شمانو تا دا رب قرآن خیم 38 سال ما بلکار نہ دے کرے ما شمانو تا قرآن خیم زکا وی حضور وی تاسو کے غورا قرآن والا دی چے حضور وی تاسو کے غورا قرآن والا دی زبلکار والے کو حضور وی تاسو کے غورا سوک دی وائے سوک دے خچ امت کے غورا قرآن والا دی نو منگ با قرآن زدکو کا نبا زدکو اچھتا وا سارا لولو با کا نبا لولو عمل با پہ کو کا نبا انشاءاللہ قرآن با زدکو پخپلو بچو با زدکو دا قرآن تعلیمات بخپلو انشاءاللہ را روان رمضان دے دا قرآن کریم تلاوت بکو کنا آخری خبر کم دعوت فکر دے آخری خبر دعوت فکر دا قیامت و رز بی دا رب عدالت بی دا اللہ عدالت تبا امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راضی او دا اللہ پا عدالت کی شفاعت با نکئی شکایت با کئی سبا کئی وائے سبا کئی او دا شکایت چے کئی کانا دا بل چانا با نکئی دا دے امت نا با کئی او دا خبر از دا تاریخ دا کتاب نا نوے ما دا دا بل کتاب نا نا دا دا اللہ دا کتاب دا قرآن دا نور لسمی سپارے نوے وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذو هذا القرآن محجورا دا قیامت پورز دا اللہ عدالت کے بنبی پاک راشی اللہ تبوی اللہ زما دے قوم ستا کتاب قرآن تا شاکڑے وا
زما د قوم ستا کتاب قرآن ته څه کړې وه؟ حافظ ابن کثیر وی تلاوت نه کو شا کړې وه، عمل پې نه کو شا کړې وه، ځان پې نه پویو شا کړې وه. شا کول دې ته وی. اوس د قیامت ورځ ماشاءالله د مجلس مهمان خصوصی استاذ العلماء محبوب الصلحاء فضیلت الشیخ حضرت مولانا نور الدین آغا صاحب دامت برکاتهم تشریف آوری وکړه. زه آخري خبره کوم. نعرہ تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. لک پزورا اگوی دا کوئٹه نه تشریف راوړو ستاسو دپاره. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، عظمت قرآن، شان قرآن، سر بکف سر بلند، غیرت مند جرت مند. نعرہ تکبیر. جزاک اللہ. ما عرض کو د قیامت ورځ بی د الله عدالت بی او پیغمبر خدا به د رب حضور تراشی شفاعت به نه کوي شکایت به کوي. اے مسلمانانو چې شکایت پیغمبر خدا وکي او فیصله الله کوي بچکی بم څوک بیا بچکولو والا څوک شته چې مخالفت د پیغمبر خدا وکي شکایت پیغمبر وکي او فیصله الله کوي د بچکولو خو امید نشته. من خو د شفاعت په امید یو. د الله قرآن کې نور لسمه سپاره کې الله وی د قیامت په ورځ به محمد رسول الله شکایت کوي. سبا کوي شکایت بسی. وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. پیغمبر خدا به وی الله زما دی قوم قرآن تا شا کړې وه چې اوس پیغمبر شکایتو کی بچکی بم څوک شا کړې وه. تپوس نه کوم علما دي اکابر راغله بیا ملامته کېږي خو اسې د خپلو سینو کې سوچ وکې. اوس دا اکابر علما نه وې نو ما به لږ څوک ودرولي م وې خو اسې سوچ وکې د نن سهار نه ماښام پورې چا قرآن راغسته. اسې سوچ وکې اسې خیر ګورې په دې ټولو کې به درې څلوري او که بل تپوس وکړم چې نن نه په پوره هفته کې چا قرآن راغست او که بیا بل تپوس وکړم چې سهار نه اوسه پورې تاسو څو ځل موبایل راغستی. سهار موبایل، غرمه موبایل، ماښام موبایل، او د کېدو نه پهله موبایل، او د کېدلو نه پس پاسېدلو نه بعد موبایل چې 24 ګنټې موبایل له ورکې او د الله کتاب ته ټیم نه ورکې نو دا د الله کتاب او د الله رسول به شکایت کوي که نه به کوي؟ او چې د الله رسول شکایت وکړي بچکی بم څوک؟ کم از کم رمضان را روان دی د دې شکایت نه به ځان بچ کو. د قرآن تلاوت به کو انشاءالله. اوچته وا سره ځان به د قرآن د شفاعت مستحق جوړو. ځان به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شفاعت مستحق جوړو نه د شکایت. او شفاعت او شکایت په دې کې دی که تا د قرآن سره تعلق و تلاوت دی کو عمل دی کو شفاعت به دی کوي او که تعلق نه و تلاوت دی نه کو شکایت به حضور کوي. انشاءالله د شکایت موقع به نه جوړو ځان ته د شفاعت موقع جوړو به که نه انشاءالله لولو به قرآن انشاءالله. او دا بعضې مشران پکې کېدی شي ووایي وای چې یاره مونږ خو قرآن نه دی ویلی اوس خو د شپېتو کالو شو نو زه دی ته ویمه چې ستاسو د بچو او د نوسو چې قرآن ووایه دی د کمې ورځې دپاره ووایي. هر ماښام هر ماسخوتن د خپل بچي او نوسي ځان ته کښېنوئ بچی راشه سورې ملک ووایه راته دی به یې وایي او تی اوره
علما ناس دی تایید با کئی ما دا جزیه پا فتاوہ شامی کی پخپلا کتلی دا علامہ شامی وی دا قرآن دا لستلو نا دا اوریدلو ثواب زیاد تے دا لستلو نا دا اوریدلو ثواب زیاد تے نو دے مشرانو تاویم تاسو پا دے نوسو پا دے بچو دا قرآن کم ورز تایاد کا ارما خامبت سورت ملک اورو کنا انشاءاللہ ارما خامبت سور واقعہ اورو انشاءاللہ ارما خامبت سورت یاسین اورو چه پا دے طریقے تے اور یو با دے کور کے برکتی دویم با دے قرآن سارا تعلقی او درم با دے بچو اغی تبا اللہ رب العزت دا ہدایت لار آسانا کی منگ علماء در تلار اخودا باکستاسو خوخدا اللہ دے منگ تم تاسو تم ہدایت توفیق نصیب کی و آخر دعوانا